एहसास वाली जिंदगी थी। एक मर्तबा रात का वक्त है, सारा मदीना चैन से सो रहा है, सारे मदीने में अमन है। अब दुनिया में 22 लाख मुरब्बा मील पर अमन है, लेकिन 22 लाख मुरब्बा मील पर खिलाफत करने वाला बंदा, इसको रात की नींद जल्दी आती नहीं है। ये रात रात मदीना में गश्त लगाता है, कोई मुश्किल में तो नहीं है, कोई परेशानी में तो नहीं है, कोई दुख में तो नहीं जिंदगी गुजार रहा। रात का वक्त है, मदीना में गश्त लगा रहे हैं, तो जंगल की तरफ नजर गई तो कुछ रोशनी नजर आई। अपने गुलाम हजरत असलम से फरमाया कि असलम चलो, शायद ये कोई काफिला होगा, देर हो जाने की वजह से शहर में ना सका, चल के खैर खबर लें, कुछ खाने पीने का लगे इंतजाम भी कर दें। जब करीब पहुंचे तो काफिला न था, एक बूढ़ी गरीब औरत थी और छोटे छोटे बच्चे उसके पास, और सारे बच्चे रो रहे हैं, चूल्हा जल रहा है और उस पर देगची रखी है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया ये बच्चे क्यों रो रहे हैं? उस खातून ने कहा जी भूख से बेकरार होके रो रहे हैं। कहा कि देगची में क्या है? कहा जी हजरत कुछ भी नहीं है, उसमें बस पानी है, इसलिए रख दिया कि बच्चों को लगे शायद कुछ पकड़ा है, वो बहल जाएं और सो जाएं। मेरा और हजरत उमर का फैसला क़यामत में अल्लाह की बारगाह में होगा। हजरत उमर रज़ी अल्लाह रोने लग गए। वो बंदी हजरत उमर को जानती न थी। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह की बंदी, उमर को तेरे हाल की क्या खबर है? तो उसने कहा कि हमारे खलीफा हैं और हमारे हाल की खबर भी नहीं लेते। रोना शुरू किया हजरत उमर रज़ी अल्लाह ने, और रोते रोते पहुंचे मदीना, और खजाने में से वो खाने पीने का सामान एक थैले में भरा, और थैला भरने के बाद उसको अपनी कमर पर उठाने लगे। गुलाम साथ थे। गुलाम ने कहा कि अमीर साहब मैं हूं ना, मैं उठा लेता हूं। कहा कि नहीं असलम इसको मैं उठाऊंगा। कोई कारपोरेटर नहीं है, ये कोई इलाके का कोई बड़ा नहीं है, ये 22 लाख मुरब्बा मील पर खिलाफत करने वाला वो खलीफा कि 22 लाख मुरब्बा मील पर इसकी बरकतों से अल्लाह ने इस्लाम के परचम को लहराया, और जिसकी बरकतों से बैतुल मुक़द्दस अल्लाह पाक ने मुसलमानों को अता फरमाया। ये वो बंदा जिसके बारे में हुजूर ने फरमाया मेरे बाद कोई नबी होते तो उमर होते। ये वो बंदा जिसके बारे में हुजूर ने फरमाया जिधर उमर चलता उधर हक चलता है। ये वो बंदा जिनके बारे में जुबान रिसालत का जुमला कि इसको देखकर तो शैतान भी अपने रास्ते बदल कर भाग जाता है। वो थैले को उठा के अपनी पीठ पर रख रहे हैं। गुलाम ने कहा अमीर साहब मैं हूं, मैं उठा लेता हूं। कहा मुझे दे दीजिए। कर नहीं असलम इसको मैं उठाऊंगा। जब उन्होंने थोड़ा इसरार किया, हजरत उमर रज़ी अल्लाह ने फरमाया कि असलम एक बात बता कि क्या क़यामत के मैदान में उमर के बोझ को तू उठाएगा? इसको तो मैं उठाऊंगा, इसके बारे में मुझसे पूछोगी। गुलाम के जरिए से उसको अपने कंधे पर लिया और लेकर जंगल पहुंचे। वहां पहुंचने के बाद देगची में खाने पकाने का सामान रख डाला, अपने हाथों से खाना पकाया, उस खातून को दिया, बच्चों ने खाया, हंसी खेल में मशगूल हो गए। हजरत उमर वहीं किनारे बैठ गए। थोड़ी देर बैठे, उस खातून ने कहा कि उमर की वजह तुम इसके हकदार थे कि तुम खलीफा बने जाते। हम कुर्बान जाए नबी की तरबियत पर, हम कुर्बान जाए इन सहाबा की सिफात पर। इखलास कितना आला दर्जे का इन बंदों में भरा हुआ था। कह सकते थे मैं ही उमर हूं। आपने फरमाया कि अल्लाह की बंदी जब तू खलीफा के पास आएगी ना तो मुझे भी उधर ही पाएगी। अल्लाह के लिए करने वाले बने, अल्लाह के लिए औरों पर लगाने वाले बने, अल्लाह के लिए औरों पर खर्च करने वाले बने। गरीबों को सर्दी के जमाने में कंबल दें तो फोटो ना खिंचवाएं, उनकी राहत का कुछ इंतजाम करें तो तस्वीरें ना खिंचवाएं। एक गरीब जिसका चूल्हा ठंडा हो चुका है, अल्लाह ने आप तक उसकी बात पहुंचाई, उसकी मदद करने के बाद तस्वीरें ना खिंचवाएं कि देखो मैंने इसकी मदद की है, मैंने इसको कंबल दे दिया, इसको खाने पीने के सामान दे दिए। कुछ आखिरत का सरमाया भी अपने पास में जमा होना चाहिए। फरमाया कि उमर के अमीरुल मोमिनीन के पास तो आएगी ना, मुझको भी उधर ही पाएगी। अपने गुलाम से पूछा असलम तुझे पता है मैं वहां क्यों बैठा था? कमी साहब बताइए ना क्यों बैठे थे? हजरत उमर रज़ी अल्लाह ने फरमाया मैंने उन बच्चों को रोते देखा था, मेरे दिल ने चाहा कि उनको हंसते हुए भी देख लो। अल्लाह करे कि हमारे अंदर ये जज्बा पैदा हो जाए। हमने उम्मत के जवानों की बेरारवी देखी है, बेहयाई के दौर देखे हैं, उम्मत की बेटियों को घुंघरू पहनकर वो स्टेजों पर नाचते देखा है। अल्लाह करे कि इनके छुपने के दिन भी अल्लाह दिखाए, अल्लाह करे कि जवानों की हया भी अल्लाह दिखाए, अल्लाह करे कि मस्जिदों का आबाद होना भी अल्लाह दिखाए, अल्लाह करे कि घरों की दीनी तरबियत भी अल्लाह पाक दिखाए, अल्लाह करे कि दीन अल्लाह पाक हमें इस उम्मत का दिखा दे। फरमाए कि मैंने उनको रोते देखा था, मेरे दिल ने चाहा कि उनको हंसते हुए भी देख लो। क्या खूबी अल्लाह पाक ने इनको दी थी।
اور کیسا دین پر استقامت اللہ پاک نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو عطا فرمائی، اور اعمال کا ذوق اور اپنی غلطی کے احساس کو فوراً قبول کرنا کیسا اللہ پاک نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو دیا تھا۔ مدینہ میں ان کے زمانے خلافت میں کہتا گیا، کھانے پینے کے انتظام ختم ہو گئے، اس موقع پر انہوں نے خط لکھا مصر حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کے نام کہ مدینہ میں کہتا آیا تم غلہ بھیجو۔ انہوں نے کہا امیر صاحب اتنا بڑا غلہ بھیجوں گا کہ اس کا پہلا اونٹ مدینے میں ہوگا اور آخری اونٹ مصر میں ہوگا۔ انہوں نے اتنا بڑا غلہ بھیجا، 50 ہزار آدمی حضرت عمر کے دسترخوان پہ ان زمانوں میں آ کے کھانا کھاتے تھے۔ دیہات کے لوگ بھی شہر میں آ گئے کہ اب تو امیر کے دسترخوان پہ کھانا کھائیں گے، لیکن قحط دور نہ ہوا۔ ایک صحابی رسول نے بکری کا بچہ ذبح کیا، جب چھری چلائی تھوڑا سا خون نکلا، ہڈی اور چمڑا، گوشت کا نام و نشان اس جانور میں نہیں۔ ان صحابی کی چیخیں نکل گئیں، اللہ کے رسول کو یاد کر کے رونا شروع کیا اور کہا کہ واہ محمد واہ محمد، ہائے یا محمد ہائے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ روتے روتے آنکھ لگ گئی، آنکھ لگی تو خواب میں اللہ کے رسول کو دیکھا۔ اللہ کے رسول نے خواب میں فرمایا جاؤ جا کے عمر کو میرا سلام کہنا اور اس سے کہنا کہ میں تو تجھ کو بڑا سمجھدار خیال کرتا تھا۔ اتنا خواب دیکھا آنکھ کھولیں، انہوں نے دوڑنا شروع کیا، امیر المومنین میں حضور کا قاصد، میں حضور کا قاصد۔ حضرت عمر گھر کے باہر دوڑ کے نکلے، بھیا کیا چکر ہے؟ دیکھا سامنے بندہ کھڑا ہوا، کیا بات ہے؟ کہا جی حضور نے خواب میں فرمایا جا کے عمر کو میرا سلام کہنا اور اس سے کہنا کہ میں تو تجھ کو بڑا سمجھدار خیال کرتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو بات سمجھ میں نہ آئی، مجمع جمع کیا کہ بھائی مجھ سے کیا غلطی ہو رہی ہے، مجھے بات ہی نہیں سمجھتی۔ بعض صحابہ نے مجھے بات ہی سمجھ میں نہیں آ رہی۔ بعض صحابہ نے کہا کہ حضرت اللہ کے رسول آپ کو یہ فرمانا چاہتے ہیں کہ ہم نے تو تمہیں پہلے نمبر پہ اللہ سے جڑنا سکھایا تھا، قحط آیا تھا پہلے اللہ سے کہتے، بعد میں مصر وغیرہ میں خط لکھنے کے انتظام ہوتے، آپ پہلے اللہ سے کہتے تو فوراً کہا کہ مجھ سے چوک ہو گئی ہے، فوراً کہا مجھ سے غلطی ہو گئی ہے۔ یہ سعادت مندوں کے انداز ہوا کرتے ہیں کہ جب ان سے چوک ہو جائے، جب ان سے لغزش ہو جائے، جب ان سے غلطی ہو جائے اور کوئی متوجہ کرے تو فوراً اپنے آپ کو جھکاتے ہیں کہ صاحب میں رجوع کرتا ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ اللہ ہم سب کو یہ توفیق عطا فرمائے، اللہ ساری امت کو یہ توفیق عطا فرمائے۔ غلطیوں فوراً رجوع کر لینا چاہیے، فوراً مان جانا چاہیے، یہ نہ ہو کہ ایک غلطی چھپانے کے لیے 100 غلطیاں آدمی کرتا بیٹھے۔ حضرت عمر نے فرمایا مجھ سے چوک ہو گئی، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ سارے مجمع کو جمع کیا، مجمع جمع کرنے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھی اور لمبی چوڑی آدھا پونا گھنٹے کی دعا نہیں مانگی ہے، 2 الفاظ کی دعا تھی، اللہم انا نستغفرک و نستہدیک، اللہ معاف کر دیجیے، اللہ پانی برسا دیجئے۔ اس دو جملوں پر پورے مدینے کو بادلوں نے گھیرا اور وہ بارش اللہ پاک نے اتاری کہ سارا قحط دور ہوا اور اللہ پاک نے واپس وہ خوشیوں کے اوقات اور راحت کے اوقات اللہ نے عطا کیے۔ شہر میں دیہات کے لوگ آئے، امیر صاحب سے کہا کہ امیر المومنین ہم لوگ گاؤں میں تھے تو ہم نے بادلوں سے آواز سنی کہ چلو مدینے عمر نے بلایا، چلو مدینے عمر نے بلائے۔ بعض دیہاتیوں نے کہا کہ ہم نے بادلوں سے آواز سنی، کہا عمر تو نے مانگا ہم نے دے دیا، اب تو اسی انتظار میں تھے، تو کب ہماری طرف متوجہ ہوتا ہے؟ کیا خوبیاں اللہ نے دی تھی، کیا کمالات اللہ پاک نے ان کو دیے تھے۔